डेरा गाजी खान के बलोच कबाइल की तारीख। डेरा गाजी खान का कस्बा सरदार गाजी खान मीरानी के नाम पर आबाद किया गया था, जो मीरानी से ताल्लुक़ रखने वाले दोदाई बलोचों की एक शाख थी, जो कि सरदार हाजी खान मीरानी के बेटे थे, जिनका इंतकाल 1494 में हुआ था। इन दोदाई बलोचों की एक बड़ी शाख बलोचों का गोरचानी कबीला है, जो आज भी डेरा गाजी खान के इलाके में बड़ी तादाद में आबाद है। जब अंग्रेजों ने पंजाब को महाराजा रंजीत सिंह के बेटों से छीनकर 1849 में अपनी हुकूमत में ले लिया, तो डेरा गाजी खान का पूरा इलाका भी अंग्रेजों की हुकूमत में आ गया। अंग्रेजों ने डेरा गाजी खान को एक जिला का दर्जा दिया, जो बिलतरतीब शुमाल से जुनूब तक 4 तहसीलों सिंघार, डेरा गाजी खान, जामपुर, राजनपुर पर मुश्तमिल था। तहसील सिंघार का सदर मकाम तौसा शहर था, लेकिन इस तहसील का नाम को सुलेमान से आने वाले मशहूर सबसे बड़े बरसाती नदी सिंघार की वजह से तहसील सिंघार पड़ गया। बारिश का ये पानी तौसा शहर के जुनूब में बहता हुआ दरियाए सिंध में गिरता है। बरतानवी दौर का जिला डेरा गाजी खान जुनूब से शुमाल तक 210 मील या 340 किलोमीटर तवील था, जो जुनूब में सिंध के इलाके कश्मोर से शुरू होकर शुमाल में डेरा इस्माइल खान तक फैला हुआ था। जिला डेरा गाजी खान के मशरिक में मन से लेकर दरियाए सिंध के सिरे तक और मगरिब में बरतानवी बलोचिस्तान के इलाके मूसाखेल, लोरालाई, बारकान, कोहलू और डेरा बुगटी थे। दरियाए सिंध के साथ जिला डेरा गाजी खान का मशरिकी हिस्सा एक जरखेज मैदान था, जबकि बरतानवी बलूचिस्तान का मगरिबी निस्फ हिस्सा को सुलेमान की पहाड़ियों पर मुश्तमिल था, जहां से बहुत से छोटे छोटे बरसाती पानी दरियाए सिंध में गिरते थे। डेरा गाजी खान का जुनूब से शुमाल तक का पूरा इलाका मुख्तलिफ बलोच कबाइल में बटा हुआ था, जिनके सरदारों को बरतानवी हुकूमत की तरफ से मजिस्ट्रेट के इख्तियारात हासिल थे, यानी उन सरदारों को बरतानवी हुकूमत के फ्रंटियर रेगुलेशन के तहत जिरगा के इख्तियारात हासिल थे। अपने इलाकों के आम लोग हर किस्म के मसाइल का फैसला कर सकते थे, इसलिए इस इलाके में अदालतें वगैरह नहीं थीं। 1960 की दहाई में क़याम पाकिस्तान के बाद सदर अयूब खान ने डेरा गाजी खान के उन सरदारों के इख्तियारात को बाज़ाब्ता तौर पर ख़त्म कर दिया था। बरतानवी हुकूमत के दौर में ऐसे इख्तियारात रखने वाले सरदारों को बाज़ाब्ता तौर पर तमंदार का खिताब दिया जाता था, जिनमें 9 बड़े तमंदार थे, जिनके नाम मजारी, दरीशक, गोरचानी, लगारी, खोसा, लोंड, नोटकानी, बुजदार, कैसरानी थे। अंग्रेज दौर के जिला डेरा गाजी खान का पहला खित्ता, जो शुमाली सिंध के इलाके कश्मोर से शुरू होता था, मजारी सरदार का मजारी बलोच था। ये 40 मील यानी 60 किलोमीटर का था। मजारियों की बड़ी बस्तियां बालाचानी, रुस्तमानी, सरगानी, मिसीदानी थी, जिनमें मजारी सरदारों का महल्ला बालाचानी था, जिसका गांव रुझान मजारी था। गजेटर के मुताबिक 1896 में सरदार दोस्त मोहम्मद खान मजारियों के लीडर थे, लेकिन उनके चचा इमाम बख्श खान मजारियों के कमांडर थे। 1891 की मरदुम शुमारी के मुताबिक मजारियों की तादाद 6000 के लगभग थी। मजारियों ने ये इलाका निहार कबीले से लिया था। मजारी कबीले के शुमाल में दरीशक कबीले का इलाका था, जिसमें राजनपुर शहर भी शामिल था। दरीशक उनके मशहूर महल्ले किरमानी, मंगवानी, अरबानी वगैरह थे, जिनमें अहम महल्ला किरमानी था, जिसका गांव राजनपुर के करीब आसनी था। 1893 में सरदार मीरहान खान, जो कि सरदार बजोड़ खान का बेटा था, दरीशक कबीले का कमांडर था। 1891 की मरदुम शुमारी में दरियशकों की तादाद तकरीबन 5000 थी। शुमाल में दरीशक कबीले के ऊपर गोरचानी कबीले का इलाका था। गोरचानी डेरा गाजी खान शहर के बानी, दोदाई कबीले की एक शाख होने का दावा करते हैं। गोरचों के मशहूर महल्ले शेखानी, सेरानी, जसकानी, दूरकानी, होतियानी, बिलवानी, पताफी, चैंग, बाजगीर थे, जिनमें सबसे बड़ा महल्ला शेखानी था। 1891 की मरदुम शुमारी के मुताबिक गोरचानीहों की तादाद 8000 के लगभग थी। गोरचिन के ऊपर शुमाल में लगारी कबीले का इलाका था।
لغار کے 4 اہم اضلاع الیانی، ہڈنی، ہیبتانی اور بگلانی تھے۔ 1896 میں لغاریوں کا کمانڈر سردار جمال خان تھا، جو نواب محمد خان لغاری کا بیٹا تھا، جس کا گاؤں چوٹ زریں تھا۔ کو سلیمان سے آنے والے 2 مشہور برساتی نالوں کے درمیان کا علاقہ ودور سے کوکھا تک لاغروں کا تھا۔ سخی سرور، فورٹ منرو کا علاقہ بھی لغاریوں کے علاقوں میں تھا۔ 1891 کی مردم شماری کے مطابق لغاریوں کی تعداد 22,000 کے لگ بھگ تھی، جو کوسن کے بعد ضلع کا دوسرا بڑا قبیلہ تھا۔ لغاری قبیلے کے بعد شمال میں کھوسا قبیلے کا علاقہ تھا، جس کے علاقے میں ڈیرہ غازی خان کا شہر بھی شامل تھا۔ اس علاقے کے 7 بڑے اضلاع بلیلانی، جینی، مہروانی، اسانی، جروار، ٹامی والا وغیرہ تھے، جن میں سے اہم محلہ بلیلانی تھا۔ 1893 میں ڈیرہ غازی خان کے ان کیمپوں کے کمانڈر سردار غلام حیدر خان کے بیٹے سردار بھدر خان تھے۔ کوسان کے اوپر شمال میں لونڈ قبیلے کا علاقہ تھا، جس کا مشہور شہر شدون لونڈ تھا۔ لونڈوں کے 6 بڑے محلے ہیں، جن میں مرکزی محلہ حیدرانی ہے۔ 1891 کی مردم شماری کے مطابق لونڈوں کی تعداد تقریباً 11,000 تھی۔ لونڈ قبیلے کے شمال میں نوتکانی قبیلے کا علاقہ تھا، جس کی آبادی 1891 میں تقریباً 6,000 تھی۔ نوتکانی قبیلے کے شمال میں بزدار قبیلے کا علاقہ تھا، جنہیں سندھی میں بزدار بھی کہا جاتا ہے۔ بزدار قبیلے کے شمال میں اخری کیسرانی قبیلے کا علاقہ تھا، جس کی آبادی 1891 میں تقریباً 4,000 تھی۔ کیسرانیوں کے مشہور محلے لشکرانی، رابدانی، واسوانی، بدنی وغیرہ تھے، جن میں سب سے بڑا محلہ رابدانی تھا، جس سے 1893 میں کیسرانی قبیلے کا کمانڈر سردار فضل خان، سردار میٹھا خان کیسرانی کا بیٹا تھا۔ مذکورہ قبائل کے علاقوں میں مزاری، دریشک اس وقت تحصیل راجن پور میں تھے، تحصیل جامپور میں گورچانی، لغاری، تحصیل ڈیرہ غازی خان میں لغاری، کھوسا، لونڈ، نوتکانی، بزدار، قصرانی تحصیل سنگھار یعنی تونسا میں تھے۔ یہ تمام قبائل ڈیرہ غازی خان کے دریائے سندھ کے میدانی علاقوں اور کو سلیمان کے پہاڑی علاقوں میں یعنی ضلع کے مشرق اور مغرب دونوں جغرافیائی اطراف میں پھیلے ہوئے تھے۔ لیکن ایک خاص بات یہ ہوا کرتی تھی، اب بھی ہے، کہ میدانی علاقوں میں رہنے والے ایک ہی قبیلے کے لوگ اپنے گھروں میں اپنی مادری زبان سرائکی بولتے تھے، پھر کو سلیمان کی پہاڑیوں میں رہنے والے انہی قبیلوں کے لوگ مغرب والے اپنے گھروں میں اپنی مادری زبان بولتے تھے، اور وہ بلوچی زبان بولتے تھے۔ اب تاریخی برطانوی ڈیرہ غازی خان ضلع کو 4 اضلاع یعنی ڈیرہ غازی خان، راجن پور، جامپور، تونسا میں تقسیم کیا گیا ہے۔ نوٹ: مذکورہ تمام معلومات 1898 میں شائع ہونے والے ڈیرہ غازی خان ضلع کے برطانوی دور کے گزر سے لی گئی ہے۔ ویڈیو کو لائک اور شیئر کریں اور چینل کو سبسکرائب کریں۔